अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान हसीन अली कादरी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आज का हमारा प्रोग्राम है अनदर सेशन विद एचक्यू। आप हमारा चैनल देख रहे हैं हसन कादरी डॉट व्लॉग। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या हमारी वीडियोज़ को लाइक नहीं किया तो ज़रूर देखिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आज हमारा पहला प्रोग्राम है अनदर सेशन विद एचक्यू, इसके बारे में कमेंट भी कीजिएगा। और आज जो हमने टॉपिक रखा है वो है ग़ज़वा बदर के बारे में और ये हमारी रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन से आगाज़ हम कर रहे हैं अनदर सेशन विद एचक्यू का। और आज जो हमने मदऊ किया है जिन हस्ती को, वो जानी-मानी हस्ती हैं जनाब मुफ्ती मोहम्मद सुहैब अशरफ साहब। आप उस्ताद हैं जामिया अशरफिया में और इसके साथ-साथ आप एक वसी इल्म रखते हैं दीन के मामले में, जहाँ हदीस की बात की जाए, कुरान करीम की बात की कि इसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि जब हम बात करें, तो मुस्तनद करें। तो आज हमने मुफ्ती साहब को मदऊ किया है। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व वालेकुम सर, बरकातहू। कैसे मिज़ाज हैं सर आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं आपके साथ दीन की कोई बात हम लोगों तक पहुंचा सकें इस ज़रिए से। अल्लाह ताला आपकी काफ़ी शुक्र कबूल फरमाए। आमीन, आमीन। जैसे कोरोना वायरस चल रहा है तो मुफ्ती साहब इस बात से आगाज़ करेंगे कि आप दुआ भी कीजिएगा कि अल्लाह पाक सबको आफ़ियत में रखे और मामलात हमारे तमाम ठीक रहें, सब सेफ रहें। और सबसे पहला सवाल सर आगाज़ में ये करना चाहूँगा कि जो जंग बदर है, उसके बारे में एक बड़ी अहम चीज़ है इस्लाम की तारीख़ में और पहली फ़तह थी इस्लाम की तारीख़ में और अगर हम देखें तो इससे बहुत सारी चीज़ें नई रूनुमा हुईं और इस्लाम सही तौर पे पनपना शुरू हुआ। तो ज़रा थोड़ा-सा ये बताइएगा कि सर इसका आगाज़ कैसे हुआ और ये सारा मामला किस तरह शुरू हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जो आपने दुआ के लिए कहा, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस वबा को तमाम लोगों पर से ख़त्म फरमा दे। अल्लाहुम्मा रिफ़अन्नल बलाअ वल वबाअ, ये मुस्तनद जो है वो एक मसनून दुआ है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। सल्लल्लाहु दूसरी अलैहि बात जो आपने दूसरा सवाल जो आपने पूछा है कि ग़ज़वा बदर की इब्तिदा, तो ग़ज़वा बदर 17 रमज़ान मुबारक को पेश आया और इसको कुरान करीम ने यौमुल फ़ुरक़ान का नाम दिया। तो इस दिन सही, 2 अलग-अलग जमातें हो गईं, एक हक़ और एक बातिल। उनके दरमियान एक वाज़ेह इम्तियाज़ समझ में आ गया लोगों को। अब इसकी इब्तिदा कहाँ से बिल्कुल हुई? सही। अगर देखा जाए तो इसकी इब्तिदा जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत के ऐलान के बाद से होती है। जहाँ पर हम बिल्कुल देखते हैं सही। कि हुज़ूर ने ऐलान किया नबूवत का और उसके बाद से कुफ़ार मक्का ने आपको और आपके सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन को तरह-तरह से तकलीफ़ें पहुँचानी शुरू की, तरह-तरह से जो है बिल्कुल वो सही। परेशान करना शुरू किया। यहाँ तक कि हिजरत हबशा हुई एक दफ़ा, फिर दूसरी दफ़ा हबशा की तरफ हिजरत हुई। बेशुमार जी, मुसलमानों को उन्होंने ज़द-ओ-कोब किया। अ हज़रत बिलाल को लिटाया गया सहरा की तपती रेत पर कि वो अहद अहद का जुमला क्यों कहते हैं। और यहाँ बिल्कुल तक कि सही। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना वतन जहाँ आपकी पैदाइश हुई, जहाँ बैतुल्लाह मौजूद था, जिससे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेइंतहा मोहब्बत थी, वहाँ से रात के अंधेरे में आप निकलते हैं और मदीना तैयबा तशरीफ़ ले जाते हैं। तो ये बेसिकली सही। शुरू हो रहा है ग़ज़वाए बदर की इब्तिदा वहाँ से शुरू हुई जब आप मदीना तैयबा तशरीफ़ ले आए। तो उसके सही, बाद सही। भी ये अमूमन समझा जाता है कि ग़ज़वाए बदर पहला ग़ज़वा है इस्लाम में, ऐसा नहीं है। इससे पहले अगर मैं ग़ज़वाए गलत नहीं कह रहा तो मुफ्ती साहब वहाँ से आप ये कहना चाह रहे हैं कि फ़ितने का आगाज़ शुरू हो गया था, जो कुफ़ार ने फ़ितना शुरू किया था बेसिक मैं आपसे। आपको थोड़ा-सा इसका वो बता रहा था कि जब ग़ज़वाए बदर की जो इब्तिदा थी ना, वो दरअसल जी, जी। कुफ़ार मुसलमानों को सुकून से रहने नहीं देना चाहते थे। ये इसकी सही, बिल्कुल बुनियादी सही। वजह थी। बिल्कुल सही, जब बिल्कुल सही, आप सल्लल्लाहु अलैहि बिल्कुल सही। वसल्लम मदीना तैयबा तशरीफ़ ले आए हिजरत करके, तो ये सल्लल्लाहु अलैहि समझा जाता है कि ग़ज़वाए बदर पहला ग़ज़वा है, हालाँकि ऐसा नहीं है। इससे पहले ग़ज़वाए अबवा पेश आया, फिर ग़ज़वाए बवात पेश आया, फिर ग़ज़वाए उशैरा। लेकिन इन सब में किसी सही, में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़िताल या मुसलमानों ने क़िताल की नौबत नहीं पहुँची। होता ये था कि वो बिल्कुल ठीक। कुफ़ार यहाँ पर मदीना तैयबा आते थे, कुछ न कुछ चुरा कर, कुछ बकरियाँ चुरा कर, कुछ करके चले जाते थे। मुसलमान उनके ताक़ुब में जाते थे सही, और उसके बाद लेकिन मुकाबला नहीं हो पाता था, वो भाग जाते थे वहाँ से। बिल्कुल तो सही, बिल्कुल सही। अच्छा, अब सूरत-ए-हाल ये थी, उस वक़्त जो अरब की सूरत-ए-हाल थी, वो ये थी कि मदीना की जो रियासत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बिल्कुल सल्लल्लाहु अलैहि ताज़ा-ताज़ा अभी क़याम हुआ था उसका। अच्छा, बिल्कुल वहाँ सही, पर बिल्कुल।
कुफ़ार मक्का की पूरी कोशिश ये थी कि इस रियासत को पनपने से पहले ही ख़त्म कर दें। अच्छा, उसके लिए धमकियाँ भी थीं, उसके लिए साज़िशें भी थीं और उसके लिए हर वो तरीक़ा इख्तियार कर रहे थे जो उनके बस में था। अब बिल्कुल ऐसे सही, मौके पर बिल्कुल सही। ज़ाहिरी बात है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम, उनका ये था कि जो कुफ़ार मक्का के काफ़िले जाते हैं यमन और शाम, उन काफ़िलों पर कब्ज़ा किया जाए ताकि कुफ़ार मक्का की जो सप्लाई लाइन है, वो सप्लाई लाइन टूट जाए, उनकी जो रोब और उनकी जो दहशत बिल्कुल पूरे सही, अरब में छाई हुई है, उसको हम तोड़ दें और उसके बजाय मुसलमानों का रोब लोगों पर कायम हो जाए। बिल्कुल और सही, उसी के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सफ़र फ़रमाया था। बिल्कुल ठीक। दरअसल जो ग़ज़वा बदर का सफ़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना से बदर तक का सफ़र फ़रमाया था, वो ग़ज़वे के लिए नहीं था। वो था अबू सुफ़ियान का जो जी, जी। काफ़िला शाम से आ रहा था और मक्का जाना था, उस काफ़िले को अच्छा, उस काफ़िले को यानी वो गोया कि सप्लाई लाइन थी, उसको काटने के लिए ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र फ़रमाया। तो ये इसकी जो बुनियाद है, वो ग़ज़वा बदर की बुनियाद ये है। असल में जो आपसे जो हमने बात समझी वो ये कि मुसल्लत की जा रही थी जंग, जंग मुसल्लत की गई थी। जंग के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आगाज़ नहीं हुआ। नहीं, देखिए एक बात ज़हन में रखिएगा कि ग़ज़वा की ये तो ग़ज़वा था ही नहीं। शुरू में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा था, वो ग़ज़वे का नहीं था, वो क़िताल का नहीं था। सही। वो तो ये था कि उनकी सप्लाई लाइन को काट जी, जी। दिया जाए। जब मक्का में ये इत्तला पहुँची कि वो काफ़िला जिस पर ये जो काफ़िला था अबू सुफ़ियान का, इस पर अरब जो कुफ़ार मक्का थे, उनके हर घर से तमाम का तमाम माल जा चुका था। इतना ज़्यादा पैसा लगाया हुआ था। तो वो तो वहाँ पर तो आग लग गई इस बात पर कि बिल्कुल सही, मुसलमान इसके दर बिल्कुल पे सही, हैं। उन्होंने वहाँ से एक लश्कर तैयार किया 1000 बिल्कुल सही। सवारों का और अबू जहल जिसकी हाँ, क़यादत कर रहा था, बहुत से लोग थे जो नहीं आना चाहते थे, बिल्कुल सही। उनको शामिल किया गया। एक लंबी तफ़सील है इसकी। जब अबू जहल वहाँ से चला बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा हुज़ूर जी हुज़ूर, जी, अब एक जी बात अबू जहल कहना के बारे में चाहूँगा फरमा रहे थे आप। एक बात कहना चाहूँगा, अबू जी, जी जहल जब ज़रूर। वहाँ से चला तो उसको रास्ते में अबू सुफ़ियान का कासिद मिला कि तुम्हारा काफ़िला महफ़ूज़ सही, तरीके से निकाल लिया है मैंने। अब बिल्कुल सही, बिल्कुल मुसलमानों सही। ने काफ़िलों पर हमला नहीं किया काफ़िले के ऊपर, लेकिन अच्छा, अबू जहल ने ये अच्छा। कहा कि जब हम निकल गए हैं, तो अब हम क्योंकि हुँ, अबू जहल के अंदर गुरूर और तकब्बुर ये 2 चीज़ें थी, बहुत ज़्यादा। बिल्कुल सही, उसने कहा कि बिल्कुल जब सही। तक हम बदर के मकाम पर जाके 3 दिन शराब और शबाब की महफ़िल ना जमा लेंगे और वहाँ पे रक़्स व सुरूर की महफ़िलें और खाना-पीना नहीं कर लेंगे, हम वापस अस्तग़फ़िरुल्लाह, मदीना नहीं आएँगे। अस्तग़फ़िरुल्लाह। बिल्कुल सही हो गया। अच्छा इसमें हज़रत ये फ़रमाइएगा कि जैसे आपने बड़ा ज़बरदस्त तरीके से बयान किया और मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ़ नाज़रीन जो हमारे देख रहे हैं या जो सुनेंगे, ना सिर्फ़ उनकी इल्म में बल्कि मेरे इल्म में भी बड़ा इज़ाफ़ा हुआ। एक चीज़ और बताइएगा कि जो हमें सबक मिलता है इस वाक़ये से कि जैसे मुसलमान तादाद में कम थे और फिर भी वो निकल पड़े और जंग के लिए उन्होंने तैयारी की, ग़ज़वा के लिए तैयारी की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके से दुआ की और फिर वो जो उस वक़्त सबक मिला, जिस तरह लोग हमारे शुहदा भी थे और हमारे गाज़ी भी थे दीन इस्लाम के, तो उसमें जो सबक है, असल सबक क्या हमें दिया जा रहा है इस वाक़ये से? हसन साहब आपने जो सवाल किया है, दरअसल ग़ज़वा बदर खुद एक वाक़या है। एक इसमें शरई हुक्म कोई नहीं है, ये एक वाक़या है। लेकिन बिल्कुल असल सही, चीज़ यही है कि इससे हमें सबक क्या मिलता है? ग़ज़वा बदर बिल्कुल सही, जिन्होंने बिल्कुल सही। ग़ज़वा वो क़िताल किया, वो अंबिया के बाद सबसे अज़ीम हस्तियाँ अल्लाह तबारक व तआला ने उनको इरशाद फ़रमाया। फ़रमाया, बिल्कुल ऐसे, मैंने बिला तुम्हारी शुबा। ये सिवाय सिवाय बदरीन के किसी सहाबी को ये वो हासिल नहीं है ये शर्फ़ कि अल्लाह ताला ने उनको कहा बदरीन को कि मैंने तुम्हारी मग़फ़िरत कर ली, जो चाहो कर लो, मैंने तुम्हारी मग़फ़िरत कर दी। सुभान अल्लाह, सुभान ये अल्लाह, बदरीन का सुभान इतना अल्लाह, ऊँचा दर्जा है। हज़रत जिब्राइल ने एक दफ़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुभान सवाल अल्लाह, किया कि या रसूल अल्लाह आपके यहाँ जो सल्लल्लाहु बदरीन अलैहि वसल्लम। जो अफ़राद बदर में शामिल हुए थे, उनके मुतालिक आपका क्या ख़्याल है? तो हुज़ूर ने फरमाया कि हमारे में से बहुत अफ़ज़ल लोग हैं वो। तो हज़रत सुभान जिब्राइल ने अल्लाह, कहा कि या रसूल अल्लाह जो फ़रिश्ते ग़ज़वा बदर में उतरे, उनको भी आम फ़रिश्तों से ज़्यादा फ़ज़ीलत हासिल है। हमें सबक क्या मिलता है ग़ज़वा बदर से? सबक ये मिलता है, पहला सबक कि जब अल्लाह और उसके रसूल किसी बात को कह दें, तो फिर उसमें तमाम दलाइल, तमाम हुज्जतें, तमाम अक़लें उनको साइड पर रख देना चाहिए और जैसा कहा जा बिल्कुल रहा सही, है, जब कहा जा रहा है, उसको कर बिल्कुल सही, गुज़रना चाहिए। पहला सबक। बिल्कुल सही। आप ये देखिए कि ग़ज़वा बदर में जो सहाबा शरीक थे,
وہ گھر سے غزوے کی تیاری کے لیے نہیں نکلے تھے، لہٰذا صحیح، اونٹ بھی 2 تھے اور کچھ 2 گھوڑے تھے، چند اونٹ تھے، چند تلواریں تھیں، اور ان کا سامنا ہوا 1000 کے لشکر سے۔ رمضان کا مہینہ صحیح، روزے سے تھے۔ بدر کا میدان جنہوں نے دیکھا ان کو اندازہ ہوگا کہ رمضان کے اندر جو عرب کا علاقہ ہے وہ کس طرح جی، تپ رہا ہوتا ہے۔ تو اس میں وہ کھڑے جی ہوئے بالکل ہیں ایسے ہی میدان کے میں اندر ڈٹ کر، اور یہ پتہ ہے ان کو کہ سامنے جو لوگ کھڑے ہوئے وہ ہمارے لیے سامنے کھڑے ہوئے تھے، وہ بھی کون بالکل تھے؟ صحیح، کسی کا باپ تھا، کسی کا چچا تھا، کسی کا ماموں تھا، کسی کا بھائی اس کے مخالف کھڑا ہوا۔ اب آپ آزمائشیں دیکھیں کہ اتنی بالکل آزمائشیں صحیح، صحابہ کے اوپر تھیں، لیکن ایک دفعہ کسی صحابی نے یہ نہیں کہا کہ یا رسول اللہ ہوں، ہم لڑے یعنی نہ لڑے۔ تمام رشتوں کو سائڈ پہ کر دیا گیا، بالکل حضرت جب یہ وہاں سے پتہ چلا کہ تمام قافلہ رشتوں کو آ سائڈ پہ رہا رکھ ہے، دیا، جی ابو جہل کا قافلہ آ رہا ہے، تو حضور نے صحابہ کو کہا کہ مشورہ دو کیا کریں، جنگ کریں یا نہ کریں۔ تو اس وقت 2 حضرات نے، بالکل سعد صحیح، بن معاذ نے اور مقداد بن اسود نے 2 تقریریں کی تھیں۔ وہ تقریریں تاریخ کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں، وہ تقریروں کو پڑھ لیا جائے تو میرا خیال ہے صحابہ کا جذبہ اور ان کے جو حالات ہیں وہ ہمارے سامنے کھل کر آ جائیں گے۔ تو پہلا سبق تو یہ صحیح، کہ جب اللہ اس کا رسول کہہ دے کہ کوئی کام کرنا ہے تو پھر اپنی جان کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، کسی دلیل کی، کسی بالکل دنیا صحیح، داری کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ دوسری بالکل بات صحیح، یہ کہ ایک جو سبق ہمیں ملتا ہے اس غزوے سے، وہ یہ ملتا ہے کہ دنیا دارالاسباب ہے۔ اللہ صحیح، تبارک و تعالیٰ نے 1000 فرشتے غزوہ بدر میں اتارے، قرآن کریم کی آیت موجود ہے۔ صحیح، لیکن کیا اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتہ کافی نہیں تھا؟ بالکل ایک صحیح، فرشتے کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا، کوئی سارے کافر مل جائیں ایک فرشتے کو نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے؟ اور بالکل کیا صحیح، فرشتے اتارنا ضروری تھا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر سے ہی کچھ کر دیتے معجزہ؟ بالکل تو صحیح، یہ بتایا کہ ابابیل دنیا کا در واقعہ بھی تو ہے نا حضرت، ابابیل کا واقعہ تو واقعہ ابابیل کا بھی ہے، بالکل ہے۔ اب اس طرح کا کوئی کام، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ دنیا دارالاسباب ہے، یہاں پہ اسباب جمع کر لینے کے بعد اللہ سے دعا، پہلے اپنے دل کو مضبوط کیا، اخلاص قائم کیا، نیت پکی تھی کہ ہم نے جہاد میں شریک ہونا ہے، بچے نہ بچے اس سے غرض نہیں ہے، جب اللہ نے بالکل رسول نے صحیح۔ کہہ دیا تو پھر جہاد میں شریک ہونا ہے۔ اچھا حضرت جیسے ابھی آپ گفتگو کر رہے تھے اور آپ نے کہا کہ جی دین میں دلائل کی ضرورت نہیں ہے اور خاص کر کے جو بات ثابت ہے قرآن کریم سے اور احادیث سے اس میں تو بالکل بھی ہم دلائل کو سامنے نہیں لا سکتے، تو یہ ایک بڑا اہم پہلو ہے، اس پہ میں چاہوں گا کہ آپ اگر 1-2 منٹ میں اس پہ روشنی ڈالیں۔ دیکھیں میں جو عرض کروں حدیث یعنی دین کا، کہ جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نازل کردہ آیت موجود ہو واضح، جہاں بالکل پر صحیح، حدیث موجود ہو اور یہ کہا جائے کہ اس کام کو کر لو یا اس کام صحیح، کو کرنا ضروری ہے، تو صحیح، اس میں ہم اس قسم کا کوئی کی دلیل لانا کہ جی اگر ہم نے اس طرح کیا تو دنیا والے کیا کہیں گے، اگر صحیح، ہم نے ایسا کیا تو برادری والے کیا کہیں گے، اگر ہم بالکل نے صحیح، ایسا کیا تو دنیا داری کے جو تقاضے ہیں وہ نہیں نبھائے جا سکتے، تو ان تمام باتوں کو سائڈ پر رکھ دینا ہی یہ دین کا نام ہے۔ جب اللہ اس کے رسول نے کہہ دیا تو بس پھر اس پہ عمل کرنا ہے، لوگ جو بھی کہیں، برادری جو بھی کہے، دنیا جو بھی کہے۔ بالکل صحیح ہو گیا اور یہ آپ نے بڑا خوبصورت پیغام دیا ہمارے سننے والوں کو، اور یہ آج کل ہے، ایسا ہے آج کا مسلمان جو ہے اس کے اندر یہ خرابی آ گئی ہے کہ وہ دلائل کو زیادہ سوچتا ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ میں بھی شاید اس گناہ کا کبھی مرتکب ہوا ہوں، اللہ پاک میرے اور ہمارے سب کے گناہ معاف کرے۔ اچھا آمین ایک آخری بات حضرت جو بڑی اہم ہے، جو کہ میں اس واقعے سے دیکھتا ہوں اور جو میری ناقص رائے ہے کہ جو توکل ہے، توکل کا جو سمجھ آتی ہے اس واقعے کے ذریعے کہ جس طرح توکل کیا گیا، اللہ کی راہ میں نکل پڑے اور بغیر سوچے سمجھے نکل پڑے، ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سوچا کہ کیا ہوگا، ہمارے بچوں کا کیا ہوگا، ہمارے دوست احباب کا کیا ہوگا، ہمارے قبیلے کا کیا ہوگا اگر میں کسی قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں، اور خلاف ہو گئے اپنے ہی لوگوں کے جو دین کے خلاف تھے۔ تو یہ توکل جو پہلے تھا اور جو آج توکل ہے، تو آج کا جو مسلمان ہے، اور ظاہر ہے کمپیریزن تو ہم تو ان کے خاک کے برابر بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم شاید وہ جو توکل ہے اس کو بھول چکے ہیں، تو اس پہ تھوڑا سا اگر آپ روشنی ڈالیں۔ دیکھیں توکل بھی ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ سبحان حضور نے فرمایا تم میں سے کوئی بھی کامل صلی اللہ مومن علیہ نہیں ہو وسلم، سکتا یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی مال جان، اس کے والد سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ سبحان اللہ، تو اس وقت جو صحابہ کرام تھے ان کا جو توکل تھا اس تک تو شاید سارے ہم مل کر بھی نہ پہنچ سکے، بالکل صحیح،
لیکن اصول کیا تھا، ان کی جو بنیاد تھی وہ کیا تھی، جو میں نے ابھی آپ سے عرض کیا کہ جب اللہ اور اس کے رسول نے کہہ دیا کہ یہ کام کر گزرنا ہے تو پھر کر گزرنا ہے، دنیا رہتی ہے رہے، مال رہتا ہے رہے، جان رہتی ہے رہے، نہ رہے، سب برابر ہے، کیونکہ بالکل ان کے صحیح، نزدیک اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کا جو حکم تھا وہ دنیا اور ما فیہا سے زیادہ قیمتی تھا۔ بالکل صحیح، ہم بالکل لوگ صحیح، آج کل مصلحت پسند بن گئے، ہم لوگ آج کل مصلحتیں ڈھونڈتے ہیں کہ شاید اس حکم سے بچنے کی کوئی صورت، کوئی مصلحت ہمارے سمجھ میں آ جائے تو ہم اس حکم سے بچ کر نکل جائیں، حالانکہ یہ بالکل ایسا دین کی روح نہیں ہے سر۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ حضرت آپ نے بڑے جامع اور واضح طریقے سے بیان کیا غزوہ بدر کے واقعے کو، اور آپ نے آج سبق بھی دیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کے بھی لیے بھی سبق ہے کہ جو اللہ کے احکامات ہیں قرآن کریم کے ذریعے اور احادیث کے ذریعے، اس کو ہمیں لے کے چلنا چاہیے، اور ان کو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمیں ایکچولی اس کے سامنے لاجک نہیں رکھنی چاہیے جو ہم غلطی کرتے ہیں۔ اور جہاں تک بات ہے صحابہ کرام کی، تو بالکل ہم تو ان کے خاک برابر بھی نہیں ہیں، لیکن ہمیں شاید یہ سبق حاصل کرنا چاہیے، جو دینی اصول ہیں ان کو لے کے آنا چاہیے۔ ہم نے دین کو اور زندگی کو دو الگ پہلو بنا دیے ہے۔ اگر میں غلط نہیں کہہ رہا تو حضرت مجھے صحیح کریکٹ کریں گے، جو کہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں غلط ہے۔ حضرت آپ کے وقت کا ہم بڑے شکر گزار ہیں، آپ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے، اور ہمیں شرف حاصل ہوا کہ ہمارا جو پہلا رمضان اسپیشل پروگرام ہے حسن قادری ڈاٹ بلاگ کا، اس میں آپ نے شمولیت کی، اور یہ بات ہمارے لیے باعث افتخار ہے۔ دوستوں، ان تمام باتوں کے ساتھ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ تھینکس فار لائکنگ حسن قادری ڈاٹ بلاگ۔ ہمارے پروگرام کے بارے میں کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور آپ کیا جاننا چاہتے ہیں، کس بارے میں جاننا چاہتے ہیں، اس پہ بھی بات کیجیے گا، تاکہ ہم اہم موضوعات کے بارے میں بات کر سکیں۔ بہت شکریہ جی۔ السلام علیکم۔